अच्छा, इंटर्नशिप सिर्फ इंसानों में नहीं होती, इंटर्नशिप जानवरों की भी करवाई जाती है। टॉपिक हमारा है यहाँ पे कि इंटर्नशिप ज़रूरी क्यों है, क्यों ज़रूरी है। और इंटर्नशिप का लफ्ज़ी मतलब काम सीखना आप कह सकते हैं, किसी जगह किसी काम को देखना कि पहले कोई काम हो रहा है तो वो कैसे हो रहा है, ठीक है, उसको कैसे किया जा रहा है। और आप एक तो देखें, आप डिग्रीज ले लेते हैं, ठीक है, मैं मास्टर्स लोग आते हैं कई इधर कंप्यूटर साइंसेस के अंदर, लेकिन जब आते हैं वो कहते हैं जी हमें वर्ड यूज़ करना सिखा दें, MS वर्ड। जबकि MS वर्ड में हमारे सीखने के लिए यहाँ पे लोग जो हैं वो 8वीं के बाद मिडिल के पास आ जाते हैं, प्राइमरी वालों को भी हम सिखा देते हैं, ठीक है। और इंटर्नशिप मैंने इंटरनेशनली और नेशनली बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन में काम किया है, घुमा हूँ, विज़िट किया है, वहाँ ये देखा है कि इंटर्नशिप की जो इम्पोर्टेंस है वो डिग्री से कहीं ज़्यादा है। मैं ये नहीं कह रहा कि डिग्री की इम्पोर्टेंट नहीं है, डिग्री जो है वो हमें एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के लिए चाहिए, लेकिन इंटर्नशिप जो है उसको कहते हैं कि आप अपनी आंखों से उस प्रैक्टिकल काम को होता हुआ देखें जिस भी फील्ड में है, चाहे बैंक में आप इंटर्नशिप कर रहे हैं, टीचिंग में इंटर्नशिप कर रहे हैं, एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर इंटर्नशिप कर रहे हैं, या कि आप किसी शॉप के अंदर या किसी भी सब्जेक्ट के अंदर, ठीक है जी, आप इंटर्नशिप कर रहे हैं। अच्छा, इंटर्नशिप सिर्फ इंसानों में नहीं होती, इंटर्नशिप जानवरों की भी करवाई जाती है। आप ये बात सुन के शायद थोड़ा सा हैरान होंगे, ये क्या बात सर कर रहे हैं आप, पहले तो नहीं, लेकिन मैं आपको ये बताता हूँ कुछ, क्योंकि जिम्मेदार फैमिली से कुछ लोगों का यहाँ ताल्लुक होगा, बैकग्राउंड से आप देखते होंगे अपने आबाओ अजदाद को या दाएं बाएं किसी उसको, जैसे पुराने लाहौर, सियालकोट और मुल्तान जहाँ तांगा चलते थे कोई 8-10 साल पहले तक मैंने देखे हैं, तो मैं अक्सर जब देखता था तो तांगा जा रहा है, आगे वो सवारियाँ बिठाई हुई हैं और उसके पीछे जो है वो एक खाली घोड़ा जो है रस्सी बांध के वो तांगे के पीछे उसने जकड़ा हुआ होता था और वो खाली रोड पे भाग रहा होता था। तो कई एक दफ़ा तो खैर आया कि यार कोई अपना घोड़ा लेके जा रहा होगा, लेकिन वो मुतअद्दिद बार जब देखा गया, ठीक है, तजस्सुस हुआ कि ऐसा क्यों है। जब देखा तो उन्होंने कहा जी ये जो पीछे घोड़ा जा रहा है इसकी इंटर्नशिप हो रही है कि उसने रोड के ऊपर भागना कैसे है, समझ रहे हैं। जब आगे घोड़ा ब्रेक लगाएगा, सवारी उतारेगा, पिक करेगा, तो पीछे ने अपने आप को कंट्रोल कैसे करना है, चलना कैसे है, दाएं बाएं कैसे देखना है, क्योंकि रोड पे आप जा रहे हैं, ठीक है जी। तो इंटर्नशिप, उसके बाद जब एक खास पीरियड है उसको इंटर्नशिप करवाने के बाद उसकी बारी आ जाएगी कहाँ पे, उसके आगे, यानी उसको तैयार हो जाएगा, उसे कहेगा हाँ जी अब तो ये मशीन बन गई और एक पूरा सर्टिफाइड जो है एक प्रैक्टिशनर जो है वो जानवर तैयार हो गया, या स्किलफुल हो गया ये घोड़ा, अब ये आम घोड़ा नहीं रहा। तो पढ़ना एक अलग चीज़ है, आप लोगों को जैसे मौका यहाँ दिया गया है, अपने टाइम को आप ज़ाया नहीं करें। इंटर्नशिप की इम्पोर्टेंस मैंने आपको पहले बता दिया कि जिसने इंटर्नशिप की है और वो इंटरमीडिएट है, और जिसने इंटर्नशिप नहीं की है और वो मास्टर्स है, मैंने प्रैक्टिकली देखा है कि जो इंटरमीडिएट इंटर्नशिप करने वाला जो बच्चा या बच्ची या स्टूडेंट जो भी होता है, जिस भी फील्ड में होता है, वो उस मास्टर से कहीं आगे होता है। उसकी मिसाल जैसे कि आप लोग यहाँ पे मौजूद हैं, आप लोग आते हैं, आप लोग आके देखते हो लोग क्या कर रहे हैं, बड़ा सीनियर क्या कर रहा है, जूनियर क्या कर रहा है, कहीं पे रोका टोका जा रहा है, आदाब सिखाए जा रहे हैं, ये सब क्या है। ये आप पे कोई इंस्ट्रक्शंस करने का कोई वो नहीं है कि किसी को इंस्ट्रक्शन देने के लिए कोई बंदा नहीं मिलता, या आपको हाँ कोई किसी को तंग किया जाता है, ठीक है। ये बेसिकली क्या है, क्लियर की जाती है। अब जब यहाँ आप इंटर्नशिप करके चले जाएंगे तो उसके बाद आपको ऑफिशियल एटिकेट्स पता होंगे, जिस फील्ड में आप इंटर्नशिप कर रहे हैं, कंप्यूटर टीचिंग में कर रहे हैं तो टीचिंग में, एडमिनिस्ट्रेशन में कर रहे हैं तो उसमें, कंप्यूटर ऑपरेटिंग सिस्टम में कर रहे हैं, वो जनरल मैनेजमेंट में कर रहे हैं तो आपको उसके अंदर वो क्या आ जाएंगे। अच्छा, इंटर्नशिप का बाद लोग ये मतलब समझते हैं कि हाँ कि आपकी इंटर्नशिप की जो सिलेक्शन है वो किसी ऐसे इदारे या ऐसे इलाके, ऐसी जगह पे होनी चाहिए जहाँ आपको काम सिखाया जाए, जहाँ लोग प्रोफेशनल हों, पैशनेट हों। ये ना हो आप सुबह टाइम पे आएँ और छुट्टी करें, टाइम देखें, उसके बाद चले जाएं। आप दिन में पूरा देखें कि आपकी इंटर्नशिप जो आपसे करवाई जा रही है, और इंटर्नशिप का तरीका कार ये होता है कि वो बिल्कुल बेसिक वर्क नंबर 1 से सिखाई जाती है, नीचे से, और ऊपर किसको लाया जाता है, ऊपर जो जिम्मेदारी, जो पिछले काम बड़े खूब अच्छे तरीके से अंजाम दे रहा होता है, जो उसका ट्रेनर या सुपरवाइजर होता है, वो आहिस्ता आहिस्ता उसको बड़े काम देना शुरू कर रहा होता है उसके इंटरेस्ट को देख के।
بعض لوگ 3 سے 6 مہینوں میں ایک مکمل طور پہ ہر لحاظ سے تیار ہو جاتے ہیں. بعض لوگ جو ہیں وہ 8 مہینے لگانے کے بعد بھی جہاں سے سٹارٹ ہوتے ہیں وہیں پہ کھڑے ہوتے ہیں. اور اس کا تعلق کس چیز کے ساتھ ہے؟ سیلف انٹرسٹ کے ساتھ, کہ آپ لوگوں کا سیلف انٹرسٹ کتنا ہے. آپ سپروائز سے پوچھیں, سر میڈم میں نے آج کچھ نہیں سیکھا, نیا نہیں سیکھا, مجھے کچھ سکھائیے, کل جو آپ نے ٹاسک دیا تھا اس کو میں نے کمپلیٹ کر لیا, اب نیکسٹ میرا ٹاسک کیا ہوگا. ٹھیک ہے, اس طریقے سے. اور یہ اکوپمنٹ آپ کے لیے اویلیبل ہے اس آرگنائزیشن کا فری آف کاسٹ, انوائرمنٹ اویلیبل ہے. سرٹیفکیٹ کو تو آپ چھوڑ دیں, لوگ سرٹیفکیٹس کے پیچھے بھاگتے ہیں. سرٹیفکیٹ انسان خود ہوتا ہے, جب بات کرتا ہے پتہ چل جاتا ہے کہ یار اس کو کام کتنا آتا ہے. کوئی انٹرویو کرتا ہے تو اس کے بعد انٹرویو کو بھی چھوڑ دو, ساتھ ٹیسٹ دے دیتا ہے. کمپیوٹر کا تو ہوتا ہی ٹیسٹ ہے کہ یار یہ لو, یہ ذرا کر کے بتاؤ. جب آپ بیٹھتے ہیں اپنی فنگرز رکھتے ہیں نا کی پیڈ کے اوپر, تو آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ اس کمپیوٹر ٹیبل کے اوپر کتنے ٹائم بیٹھا ہے, فرسٹ ٹائم بیٹھ رہا ہے یا ریگولر بیٹھا ہے. میری بات سمجھ رہے ہیں نا؟ جیسے ڈرائیونگ سیٹ پہ کوئی ڈرائیور کو بٹھایا تو وہ چابی لے گا اور فوراً بیٹھ جائے گا. لیکن کبھی اس نے ڈرائیونگ نہ کی اور لائسنس بنایا, اسے پتا ہے کہ میں نے تو یار کیا, اور میں تو کبھی ڈرائیونگ صرف بیٹھا تھا, بیٹھ کے فوٹو کھنچوایا تھا, ڈرائیونگ تو کی نہیں تھی. اس کو آپ چابی دیں گے تو وہ چابی لیتے ہوئے بیچ کے جائے گا. یو آر گیٹنگ مائی پوائنٹ؟ اسے اس کی باڈی لینگویج بتا رہی ہوگی آپ کو کیا, کہ میں ٹرینڈ نہیں ہوں, سرٹیفکیشن ہے میرے پاس. جب کہ سرٹیفکیشن کا نہ ہونا اور آپ کا ٹرینڈ ہونا, یہ پریکٹیکل لائف کی کیا ہے, وہ ہے. ہاں سرٹیفکیٹ اس وقت تک ضرورت آتی ہے جب تک آپ پیچھے ہیں, آپ کو کوئی دیکھتا نہیں ہے, آپ کو بالکل شافا سامنے آپ کو کوئی ملتا نہیں ہے. اس وقت تک آپ نے اپلیکیشن دے دی, ڈاکومنٹ لگا دی اور بھیج دیا. جب میرے پاس آیا میں نے اس کو دیکھا, ہاں یار اس کی تعلیم بھی پوری ہے, کام بھی پورا ہے, اس کو میکسیمم کچھ نہ کچھ تو آتا ہی ہوگا, بہتر ہوگا, اتنے سال پڑھا ہے اس نے, تو میں آپ کو چانس دوں گا, آ جائیں جی اب آپ انٹرویو کے لیے آ کر لیں. جیسے بینگ اے فیمیل, آپ لوگ فیمیل ہیں تو فیمیل کی انٹرنشپ گھر کے اندر بھی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, بعض بیٹی بہن ہوتی ہے وہ بہت بڑھ چڑھ کے حصہ لے رہی ہوتی ہے, جو والدہ ہوتی ہے اس کو بار بار کہہ رہی ہوتی ہے بیٹا یہ بھی کر دو, یہ بھی کر دو, یہ بھی, کیونکہ وہ ذمہ دار ہے, وہ کام کو آن کر رہی ہے. ایک ہوتی ہے وہ نہیں کرتی. ہم نے پریکٹیکل لائف میں دیکھا, جب وہ پریکٹیکل لائف جوائن کرتی ہیں, ٹھیک ہے, ان کی شادیاں ہوتی ہیں, اگلے گھر جاتی ہیں, ایک طرف کامیابی ہوتی ہے اور دوسری طرف ناکامی ہوتی ہے. ایک طرف اس کا نام بہت اونچا ہوتا ہے اور دوسری طرف اللہ نہ کرے اس کے جو معاملات ہیں, جو پرابلمز ہیں, وہ کیا ہوتے ہیں, وجہ کیا ہے, اس نے اس وقت ان چیزوں میں, جس جاب میں اس نے جانا تھا اس میں اس کا انٹرسٹ تھا ہی نہیں, یا یہ وقت آئے گا تو اس وقت دیکھ لیا جائے گا. اگر وقت آنے سے ہی دیکھ لیا جاتا تو یہ انٹرنشپ نہ ہوتی, خود ہی سیکھ لیتے. جیسے بچوں کے ساتھ ہم باتیں کرتے ہیں, پیدا ہوتے ہیں, تو انٹرنشپ ہی ہے باتوں میں سننا سکھانا. ورنہ اگر کر لیں تو اس کو ایک کمرے میں بند کر دیتے ہیں, کھانا پینا اس کو پلا دیتے ہیں, ایک چپ کر کے بندہ جائے, اس کو فیڈر دے اور پھر باہر آ جائے, اس کے ساتھ نہ کھیلے نہ بات کرے. 3 سال جب ہو جائیں تو اس کمرے سے نکال دیں گے, اندر اے سی ہیٹر پراپر لگا دیتے ہیں, کوئی پرابلم نہ ہو باہر. تو آپ کا کیا خیال ہے, جو ہی وہ 3 سال ہوگا بول پائے گا, اس نے کرنا کیا وہ کر پائے گا, رائٹ. انٹرنشپ ویلیو ثابت کیا ہوا, ایوری سٹیپ پہ, ہر فیلڈ کے اندر, چاہے وہ گھریلو ہے, چاہے وہ پروفیشنل ہے, چاہے وہ دیہاتی ہے, چاہے وہ زرعی ہے, چاہے وہ زمیندار کا ہے, یا چاہے وہ ان پڑھ کسی عام بندے کا ہے, چاہے وہ صفائی کا ہے. انٹرنشپ اسکل ٹریننگ از مچ امپورٹنٹ. اسکل ٹریننگ کا بعض لوگ نام لیتے ہیں کہ یہ شاید یہ جو ٹیکنیکل ٹریننگ ہوتی ہے وہ ہوتی ہے. اسکل یہ بھی ہے کہ آپ صفائی کتنی اچھی کرتے ہیں, اسکل, بات کتنی اچھی کرتے ہیں, سمجھاتے کتنے اچھے ہیں, آپ پیپر کے اوپر رائٹنگ کتنی اچھی طریقے سے, رائٹنگ جیسی بھی آپ کی, لیکن آپ اس کو پریزنٹ کتنا اچھا کرتے ہیں, اسکل ہے. اوکے, آپ آتے بولتے کیسے ہیں, آپ کے بیٹھنے کے آداب کیسے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ ساری چیزیں بھی اس کا کیا کرتی ہیں, میٹر کرتی ہیں. اس لیے یہ انٹرنشپ جو پروگرامز ہیں یہ ہم بھی کرواتے ہیں, اور نیشنلی انٹرنیشنلی تو ان کے اوپر